अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मदनी कायदा सबक नंबर 13 तशदीद सबक हम पढ़ रहे हैं और इस सबक के 2 सफ़े यानी सफ़ा नंबर 24 और सफ़ा नंबर 25 हम पढ़ चुके हैं और मुकम्मल तजवीद भी ये आपको इससे पहले वाली वीडियो में सिखा दी गई है। अब यहाँ जो आखिरी सबक सफ़ा जो हमारा रहता है, हम 26 सफ़ा नंबर 26 वो पढ़ेंगे। इसकी आखिर की 5 लाइनें हैं, हम वो पढ़ेंगे और इसमें हम सबक इस अंदाज में पढ़ेंगे कि तजवीद को भी रिवाइज करेंगे और जो भी ख़ास कायदा यहाँ आएगा बिल्कुल वजाहत के साथ वापसी समझाते हुए पढ़ेंगे ताकि अच्छे अंदाज में, प्यारे अंदाज में हम मुकम्मल तौर पर तजवीद को ज़बानी लहजे में भी पढ़ सकें और देख के कायदे को भी पहचान सकें। हर तरीके से अंदाज से आपको तजवीद बेहतरीन अंदाज में समझनी आए कि आप बेहतरीन अंदाज में कायदे की पहचान कर सकें और आप बेहतरीन अंदाज के अंदर कायदे को समझा सकें, पढ़ा सकें। हम अपने बच्चों को सबक याद करवाने के लिए इस वीडियो को दें और बच्चे बार बार सुने, साथ पढ़ें अपने सबक को, अपने मदरसे के सबक को, तो इंशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज में उन्हें अरबी लहजे के अंदर सबक भी याद होगा, तजवीद के कायदे भी समझ में आएंगे। सबक करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव नून ज़बर वन, नून खड़ा ज़बर ना, वन ना, शीन ज़ेर शी, वन ना शी, तो खड़ा ज़बर तो, वन ना शी तो, ता ज़ेर ती, वन ना शी तो ती। यहाँ पे खड़ा ज़बर जो नून पे लगा हुआ है, तो पे लगा हुआ है, उसको हम एक अलिफ की मिकदार के बराबर खींच के पढ़ेंगे। नून मुशद्दद मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है तो एक अलिफ गुन्ना करेंगे। वन नशीतोती, वाव नून ज़बर वन, नून जीम ज़बर नज, वन नज, मीम ज़ेर मी, वन नजमी, वन नजमी। यहाँ पे जीम हर्फ कलकला है, इसमें जीम साकिन होने की सूरत में खूब कलकला जाहिर करके पढ़ेंगे। वन नजमी। काफ वाव पेश कू, वाव ज़ेरवी कुवी, रा ता ज़बरत कुवीरत। यहाँ पे हरकत है, मारूफ पढ़ेंगे कुवीरत। मीम पेश मुँह, तो हा ज़बर तो, मोतो हा ज़बर हा, मोतो हा, रा ज़बर रा, ता दो ज़बर तन, मोतो हरतन।
تو حرف مستعلیہ ہے، پر پڑھیں گے، باقی حرکات کو معروف پڑھیں گے۔ سین، یا پہ سو، یا زیر ی، سوئی، را تا زبر رد، سیرت، سیرت، یا ذال زبر ید، ذال، کاف زبر زک، یزک، کاف زبر کا، یزک، را پیش رو، یذکرو، یذکرو، لام زیر لی، یا دال زبر ید، لید، دال، با زبر دب، لید دب، با زبر با، را واو پیش رو، لیدبرو۔ یہاں پہ با حرف قلقلہ ہے، دال حرف قلقلہ ہے، جمعوں کے ساتھ قلقلہ کریں گے۔ واو مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کے پڑھیں گے، واو ساکن سے پہلے پیش ہو واو مدہ ہوگا۔ لیدبرو، ذال، را پیش زر، را، یا زیر ری، ذری، یا زبر یا، تا زبر تا، ذریت، ہا الٹا پیش ہو، ذریتہ، میم، زا پیش مز، زا، میم زبر زم، مزم، میم زیر می، مزمی، لام پیش لو، مزمیلو، میم، دال پیش مد، دال، سا زبر دس، مدس، سا زیر سی، را پیش رو، مدثرو، عین زبر ع، لام، نون زبر لن، عالن، نون زبر ن، عالن، با، یا زیر بی، یا زیر ی، عالنبی، یا سین زبر یس، سین، میم زبر سم، یسم، میم مشدد ایک الف گنہ کریں گے، میم زبر ما، یسم، عین واو پیش عو، نون زبر نا، یسمعون، عین، لام زیر عل، لام، یا زیر لی، الی، یا واو پیش یو، الیو، نون زبر ن، الیون، الیون، یا زا زبر یز، زا، کاف زبر زک، یزک، کاف کھڑا زبر کا، یزک، میم زیر می، نون، تو زبر نط، مینت، تو، یا زبر طوی، مینت طوی، یا زیر ی، مینت طی، با کھڑا زبر با، مینت طیب، تا زیر تی، مینت طیباتی، حمزہ نون زیر ان، نون، زا زبر نز،
إن نون زبر ظن إن ظن نون زبرنا إن ظن نون مشدد میں ایک الف گنہ کیا جائے گا. میم دال زبر مد دال ذو زبر دز مد دز ذو لام زیر ذل مد ذل لام پیش لو مد ذلو. میم دال زبر مد دال ذو زبر دز مد دز ذو لام زیر ذل مد ذل لام پیش لو مد ذلو. شین را زبر شر را نون زیر رن شر رن نون فا زبر نف شر رن نف فا کھڑا زبر فا شر رن نف فا سا کھڑا زبر سا شر رن نف فا سا تا زیر تی شر النفاثاتی شر النفاثاتی. یا پیش یو ہا با زیر حب یو حب با تا پیش بت یو حب تا واو زبر تو یحب تو واو الف زبر و تو وا با یا زیر بی نون زبر ن یحب التوابین یحب التوابین. را با زبر رب با سین پیش بس رب بس سین زبر سا میم کھڑا زبر ما واو کھڑا زبر وا رب السماوات تا زیر تی رب السماواتی رب السماواتی.